मैडम प्राइम मिनिस्टर। मिस इंदिरा गांधी के दरवाजे पर पहुंचते ही सिन्हा, जो पहले से यहाँ पर मौजूद था, अपनी सीट पर खड़े होकर कहा, और उसके मुंह से ये अल्फाज निकलते ही तमाम हाजरीन अपनी अपनी कुर्सियों पर खड़े हो गए। भारतीय वजीर आजम ने दोनों हाथ जोड़ते हुए नमस्कार किया और जवाब में सब ने यक जुबान होकर जय हिंद का कहा। चंद मिनट एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त करने और पंजाब में सिखों की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के बाद मिस इंदिरा गांधी ने आर्मी चीफ की तरफ देखकर उन्हें शायद आज का मौजू याद दिलाया था, और थोड़ी देर के बाद भारतीय फौज के आर्मी चीफ ने मिस इंदिरा गांधी की कुर्सी के दाएं हाथ वाली दीवार पर पहले से नस्ब नक्शे के सामने पोजीशन संभाल ली। अब वो एक छोटी सी छड़ी की मदद से हाजरीन को सियाचिन की पोजीशन समझा रहा था। पाकिस्तानी फौज का पहला पड़ाव यहाँ से 150 मील दूर है, उसने एक मखसूस मकाम पर छड़ी रखते हुए कहा। क्या मतलब? भारतीय वजीर आजम ने कदरे हैरानगी से पूछा। मैडम, स्कर्दू के फौजी हेडक्वार्टर से सियाचिन ग्लेशियर तकरीबन 150 मील दूर है। पाकिस्तानियों ने स्कर्दू के फौजी हेडक्वार्टर से 65 मील दूर खपलू तक सिर्फ छोटी गाड़ियों और ट्रैक्टर ट्रालियों के लिए सड़क बना रखी है, और खपलू से 65-70 मील दूर सल्तोरो पहाड़ी सिलसिले के मुख्तलिफ दर्रों तक पहुंचने के लिए 8 से 9 दिन लगते हैं। उसने अपने सामने धरे कॉफी के मग से एक बड़ा घूंट अपने हलक में उंडेला और अपने साथ वाली सीट पर मौजूद एक नौजवान की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये हैं कर्नल कुमार। कर्नल कुमार सन 82 से अब तक 6 मरतबा इस इलाके की रैकी कर चुके हैं। हाल ही में उन्होंने आज से सिर्फ 15 रोज पहले अपने 6 जवानों के साथ पाकिस्तानी इलाके में करीबन 60 किलोमीटर दूर तक रैकी की है। यहाँ की सूरत हाल पर वो तफसीलन बताएंगे, क्योंकि मेरे इस नौजवान साथी के पास फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है। उसने बड़े रश्क भरे लहजे में अपने साथ यहाँ पर आने वाले नौजवान कर्नल का तारुफ करवाया। प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी समेत हाजरीन की आरामदेह कुर्सियां बगैर आवाज पैदा किए घूमी, और इन सब की नजरें कर्नल कुमार के तमतमाते चेहरे पर जम गई, जो बड़े फख्री अंदाज में कदरे झुककर रंजिश बजा लाते हुए ब्रीफिंग टाइस की तरफ जा रहा था। आर्मी चीफ ने दोबारा अपनी कुर्सी संभाल ली थी। हाजरीन मोहतरम, उसने बड़े गंभीर लहजे में अपनी गुफ्तगू का आगाज किया। सब गोश बर आवाज थे। मौसम सरमा में इस इलाके का सफर मौत का सफर बन जाता है। ग्लेशियर के इलाके में तो मौसम गर्मा में भी पहाड़ी चोटियां बर्फ से ढकी रहती हैं, और दर्जा हरारत नुक्ता अंजुमात से 10 था 15 डिग्री सेंटीग्रेड नीचे रहता है। इन हालात में आम फौजी वर्दी के साथ और इन मखसूस मौसमी हालात में तरबियत हासिल किए बगैर दुनिया की मजबूत तरीन फौज के लिए भी यहाँ चंद दिनों तक क़याम पजीर रहना नामुमकिन है। यहाँ के मौसमी हालात में ज़िंदा रहने के लिए जिस खुसूसी लिबास, रिहायशी इग्लू और आला दर्जे की खुराक की ज़रूरत है, वो पाकिस्तानी फ़ौज के पास नहीं। 50 था 80 मील फी घंटे की रफ्तार से यहाँ बर्फानी हवाएं चलती रहती हैं, और सर्दियों में दर्जा हरारत -50 दर्जे सेंटीग्रेड हो जाता है। उसके आखिरी फिक्रे से हाजरीन को अपनी रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ने का एहसास हुआ था, और भारतीय वजीर आजम को तो झरझरी सी भी आ गई। मैडम प्राइम मिनिस्टर, कर्नल कुमार ने बराह रास्त मिस इंदिरा गांधी को मुखातिब किया था। दुनिया की बेहतरीन तरबियत याफ्ता फौज के नौजवानों के पास अगर आला तरीन और गर्म तरीन वर्दी और बूट भी मौजूद हों, तो भी इस बात की कोई जमानत नहीं कि सर्दी से उनके हाथ पैर शैल ना हो जाए। जिस्म का कोई ऐसा उज़ू नहीं जिसे ढांपा ना जाए और शदीद सर्दी से झड़ने लगे। हत्ता कि आंखों पर भी हर वक्त गहरे रंगदार शीशों की ऐनक चढ़ाए रखना लाजमी है। बसूरते दीगर बर्फ के तवील सिलसिले पर जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो उसकी चमक से इंसान के अंधा हो जाने का खतरा बहरहाल मौजूद रहता है। कर्नल कुमार जब सियाचिन ग्लेशियर पर ब्रीफिंग दे रहा था तो हाजरीन को पलके झपकाना भी शायद याद नहीं रहा। उसने अपना सिलसिला कलाम जारी रखा। आमतौर पर 10,000 फुट की बुलंदी पर ऑक्सीजन की कमी के असरात आपके जिस्म पर जाहिर होना शुरू हो जाते हैं, और बुलंदी में इजाफे के साथ साथ इन असरात की शिद्दत भी बढ़ती चली जाती है। 20,000 से 22,000 फुट की बुलंदी पर बमुश्किल चंद दिन ही जिंदा रहना मुमकिन है। अलबत्ता ऑक्सीजन की वाफिर मिकदार मौजूद हो तो क़याम की मुद्दत बढ़ाई जा सकती है। ऑक्सीजन की कमी, शदीद तरीन सर्दी और सतह समंदर से इतनी ज़्यादा बुलंदी से सर दर्द, हाई एल्टीट्यूड सिकनेस, फेफड़ों में पानी भर जाने का आर्जा और सांस की शदीद तकलीफ यानी हाइपोक्सिया लाहक होने का खतरा हर वक्त मौजूद रहता है। अगर पाकिस्तान आर्मी, जिसे बर्फानी जंग का तजुर्बा नहीं सिर्फ जोश और जज्बे के बल पर भी
ہمارے مقابل آ گئی تو شاید ہماری گولوں اور گولیوں سے زیادہ ان کے لیے یہاں کا موسم عذابناک ثابت ہوگا۔ ایسا کوئی بھی عارضہ لاحق ہونے کے بعد مریض کو اگر چند منٹ کے اندر اندر اونچائی سے نیچے نہ اتارا جائے تو اس کی موت فوراً واقع ہو جاتی ہے۔ لیکن وہ لوگ پہلے سے آزاد کشمیر کے اونچے پہاڑی علاقے اور شمالی علاقہ جات میں موجود رہے ہیں۔ وزیر خارجہ نے اچانک ہی اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، سر، ہمارے سروے کے مطابق جو انٹیلیجنس رپورٹ کے ذریعے معلوم پڑا ہے، پاکستان کے آزاد کشمیر اور شمالی علاقہ جات میں بلند ترین محاذ جنگ اور ان کی کمانڈ پوسٹ کی اونچائی سطح سمندر سے صرف 15,000 فٹ ہے، جبکہ سیاچن میں کوئی بھی پوسٹ 18,000 فٹ سے کم بلندی پر قائم کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس طرح سے صحیح ڈھنگ سے دید بانی ہو ہی نہیں سکتی، جبکہ خصوصی طور پر پوسٹیں 21,000 فٹ کی بلندی پر بھی بنائی جائیں گی۔ اور جہاں تک سردی کی بات ہے تو شمالی علاقہ جات کی سردیوں کا سیاچن کی سردی سے مقابلہ بالکل ایسے ہے جیسے ہم شملہ میں پڑنے والے سردی کا مقابلہ سائبیریا میں پڑنے والی سردی سے کرنے لگے۔ کرنل کمار کی بریفنگ کا آخری فقرہ خاصا چبھتا ہوا تھا اور اس کی سب سے زیادہ چبھن بھارتی وزیر خارجہ ہی نے محسوس کی تھی۔ کرنل کمار اور اس سے پہلے آرمی چیف کے بریفنگ کے بعد اب اس علاقے سے متعلق کوئی انفارمیشن ایسی نہیں تھی جو ان عمائدین سلطنت تک منتقل نہ ہو گئی ہو۔ پاکستانی فوج کی پوزیشن، بھارتی فوج کی تربیتی اور اسلحی برتری پر بھارتی آرمی چیف نے کھل کر اظہار خیال کیا تھا۔ پرائم منسٹر ہاؤس کے ایک کونے میں موجود مندر میں کیرتن شروع ہو رہا تھا۔ جب بھارتی خارجہ سیکریٹری اور وزیر خارجہ نے اپنی بریفنگ ختم کی تو انہوں نے بھارتی فوج کی جارحیت سے پیدا ہونے والی صورتحال کے ممکنہ رد عمل اور اس رد عمل کا سامنا کرنے کے لیے اپنی حکمت عملی بتا دی تھی۔ یہ بات تمام بریفنگ کرنے والوں کے ذہن میں پہلے سے ہی موجود رہی تھی کہ ان کے سامنے ایک ہٹ درم اور اپنی بات منوانے کی عادی وزیر اعظم بیٹھی ہے، جس نے اپنے دماغ سے کوئی فیصلہ کرنے کے بعد ہی انہیں طلب کیا ہے۔ ہر بریفنگ دینے والا جانتا تھا کہ بھارتی وزیر اعظم کی عادت تھی کہ وہ فیصلہ کرنے کے بعد ایسی اہم میٹنگز کا اہتمام صرف اتمام حجت کے لیے ہی کرتی تھی اور اپنے کسی بھی فیصلے پر تنقید یا نہ سننے کی وہ عادی نہیں تھی۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے مس اندرا گاندھی کے استفسارات کا جواب ان کی مرضی کے مطابق ہی دیا تھا۔ بھارتی آرمی چیف ایک تجربہ کار جرنیل تھا، اس کی ساری زندگی توپ اور تفنگ کے سائے میں ہی گزری تھی۔ اس سے زیادہ کون اس بات کا اندازہ کر سکتا تھا کہ اس ایڈونچر کی بھارتی فوج کو کیا قیمت چکانی پڑے گی۔ وہ جانتا تھا کہ بھارتی کبھی سیاچن کے راستے شاہراہ قراقرم پر کنٹرول حاصل کر ہی نہیں سکتے، دنیا کی کوئی فوج ایسا نہیں کر سکتی۔ لیکن اسے اس بات کا بھی علم تھا کہ مس اندرا گاندھی کے اس فیصلے کے پیچھے روسی دباؤ موجود ہے اور ان حالات میں بھارت روس کو ناراض کرنے کا خطرہ کبھی مول نہیں دے گا۔ ان سب سے بڑھ کر ایک اہم بات یہ تھی کہ وہ خود اگلے 6 ماہ کے بعد ریٹائر ہونے جا رہا تھا۔ اس نے ساری سروس متنازع ہوئے بغیر گزاری تھی۔ اب آخری مرحلے پر وہ کیوں کسی کی ناراضگی کا خطرہ مول لیے؟ اس لیے اس نے بھی جوابات بھارتی وزیر اعظم کی توقعات کے مطابق ہی دیے۔ ایک پیشہ ور جرنیل کی حیثیت سے گو کہ یہ ایک ہی وقت میں 2 محاذ کھولنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔ انٹیلیجنس رپورٹ بتا رہی تھی کہ سکھوں کے مسئلے پر پاکستان سے جنگ کا خطرہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ یہ اطلاعات مل رہی تھیں کہ سکھ علیحدگی پسندوں کو پاکستان کی مکمل پشت پناہی حاصل ہے، اور جس طرح بھنڈروالا نے دربار صاحب امرتسر میں مورچے قائم کر کے اسلحے کے انبار لگا لیے ہیں، اس کے بعد کسی بھی لمحے بھارتی فوج کے ساتھ سکھوں کی باقاعدہ طور پر لڑائی شروع ہو سکتی ہے۔ سکھ یونٹوں میں دربار صاحب کے مسئلے پر پہلے ہی بے چینی پائی جاتی تھی اور بھارتی حکومت نے بھنڈروالا کے ساتھیوں کو ختم کرنے کے لیے دربار صاحب میں داخل ہونے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ان حالات میں عین ممکن تھا کہ سکھ پلٹونیں شورشیں کریں اور پاکستان مغربی محاذ پر اسی صورتحال کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے۔ وہ جانتا تھا کہ مس اندرا گاندھی کے لیے را کے ڈائریکٹر کاؤ کا کہنا ہی آخری ہوتا ہے، اور ان حالات میں کاؤ نے بھی پرائم منسٹر کے مزاج کو سمجھتے ہوئے ان کے کسی بات کا نہ میں جواب دینا مناسب نہیں جانا ہوگا۔ بہرحال وہ ان حالات میں دنیا کے بلند ترین برف کے جہنم میں اپنے جوانوں کو اتارنے کا خطرہ اپنی حد تک کبھی مول نہیں لے سکتا تھا، لیکن اسے اپنی وزیر اعظم کے احکامات کی تعمیل بہرحال کرنی تھی۔